सुपर पावर की कमान कौन संभालेगा, फैसला आज हो जाएगा। अमरीकी सदारती इलेक्शन में ट्रंप और कामला हैरिस में कांटे का मुकाबला। मुतादिद रियासतों में पोलिंग खत्म, नतायज आने का सिलसिला शुरू। कई रियासतों में अभी भी वोट डाले जा रहे हैं। रियासत इंडियाना, केंटकी, वेस्ट वर्जीनिया से ट्रंप कामयाब। वर्मोंट से डेमोक्रेटिक उम्मीदवार कामला हैरिस कामयाब। ट्रंप के 23 और कामला हैरिस के 3 इलेक्टोरल वोट। साउथ कैरोलिना, जॉर्जिया, फ्लोरिडा में ट्रंप को बढ़तरी। न्यू हैम्पशायर, वर्जीनिया, नॉर्थ कैरोलिना में कामला को सबकत हासिल। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कामला हैरिस 222 और ट्रंप 219 इलेक्टोरल वोट लेंगे। 270 इलेक्टोरल वोट लेने वाला उम्मीदवार फातेह होगा। 7 स्विंग रियासतों के 93 वोट फैसला कुन साबित होंगे। अलास्का में पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दिन 11 बजे पोलिंग खत्म होगी। तकरीबन 24 करोड़ अहल वोटर्स में से 8 करोड़ 20 लाख से जायद लोग पहले ही अपना हक राय दही इस्तेमाल कर चुके हैं। अमरीकी इंतखाबात में वोटर्स आज ऐवान नुमाइंदगान के 435 अरकान और 34 सेनेटर्स को भी मुंतखब करेंगे। 11 रियासतों में गवर्नर्स का इंतखाब भी आज होगा। ऐवान नुमाइंदगान पर कंट्रोल के लिए 218 सीट्स दरकार हैं। इस वक्त सेनेट में रिपब्लिकन अरकान की तादाद 38 और डेमोक्रेट्स 28 हैं। रिपब्लिकन उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप ने फ्लोरिडा में वोट कास्ट किया। मीडिया से गुफ्तगू में बोले, मैं सिर्फ गैर कानूनी तारकीन वतन के खिलाफ हूँ। जो भी हमारे मुल्क आना चाहे उसे कानूनी तौर पर आना चाहिए। वोट गिनने में 3 दिन लगने की कोई वजह नहीं। अमेरिका में सदारती इंतखाब, पाकिस्तानी कम्युनिटी भी वोटिंग में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है। पाकिस्तानियों का कहना है कि बाइडन और कामला हैरिस ने इसराइल की खुलकर मदद की। गजा में कत्लेआम में मुलव्वस अफराद को हम सपोर्ट नहीं करेंगे। ऐसा सदर आना चाहिए जो पाकिस्तान से अच्छे ताल्लुकात बनाए। ग्रीन लॉकडाउन के बावजूद लाहौर आज फिर दुनिया का आलूदा तरीन शहर करार। आइंदा 3 रोज में सूरत हाल मजीद बिगड़ने का अंदेशा। अमरीकी मौसमियाती इदारे ने खबरदार कर दिया, लाहौर का आलूदगी इंडेक्स 700 हो सकता है। अमरीकी इदारे के मुताबिक भारतीय स्मॉग से लाहौर मुतासिर है। महकमा माहौलियात ने स्मॉग वॉर रूम कायम कर दिया। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में 7 रुकनी आईनी बेंच तश्कील। चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी की ज़ेर सदारत जुडिशल कमीशन के इजलास में फैसला। आईनी बेंच का फैसला 7-5 के तनासुब से हुआ। इजलास का एलामिया जारी। जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस जमाल मंदोखेल बेंच में शामिल। जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस मुसर्रत हिलाली भी आईनी बेंच का हिस्सा होंगी। पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान से 2-2 जजेस, खैबर पख्तूनख्वा से 1 जज को बेंच का हिस्सा बनाया गया। सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर जजेस का 26वीं आईनी तरमीम का केस इसी हफ्ते फुल कोर्ट में लगाने का मुतालबा। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर का चीफ जस्टिस याहिया आफरीदी को खत लिखा। 31 अक्टूबर को कमेटी मीटिंग में केस फुल कोर्ट में लगाने और 4 नवंबर को समाअत का फैसला किया गया था। कमेटी के फैसले के बावजूद कॉज लिस्ट जारी नहीं की गई। दोनों जजेस ने 31 अक्टूबर को कमेटी इजलास बुलाने का मुतालबा किया था। चीफ जस्टिस के इजलास ना बुलाने पर दोनों ने खुद इजलास बुला लिया था। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का मामला। जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर की मीटिंग के मिनट्स जारी। दस्तावेज के मुताबिक बतौर कमेटी सरबराह चीफ जस्टिस को आगाह करने के बावजूद इजलास नहीं बुलाया गया। 26वीं आईनी तरमीम का मामला फौरी नौयत का होने की वजह से कमेटी का इजलास बुलाया गया। ये तासुर गलत है कि फ़र्द वाहिद के लिए कानून साजी की गई। कानून साजी कानून के मुताबिक ही की गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह कर दिया। कहा, सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत 5 साल की गई।
وزیر اعظم کا عہدہ 5 سال کے لیے ہے، اسمبلی بھی 5 سال کے لیے ہوتی ہے۔ نومبر بھی آ چکا، قیاس آرائیاں دم توڑ گئیں۔ بانی پی ٹی آئی کو سیاستدان نہیں مانتا، میں سمجھتا ہوں علی امین گنڈا پور سمیت پی ٹی آئی نے کچھ رویہ بدلا ہے۔ بشرا بی بی بھی اس رویے کے نتیجے میں باہر آئی ہیں۔ پی ٹی آئی اور جے یو آئی کا حالیہ قانون سازی کے خلاف مشترکہ جدوجہد کا اعلان۔ اسد قیصر کی مولانا فضل الرحمان سے ملاقات۔ حکومتی اقدامات کے خلاف مشترکہ لاہ عمل پر بات چیت۔ پی ٹی آئی رہنما حسن اخونزادہ نے کہا، حکومتی رویہ کسی صورت جمہوری نہیں، جعلی اسمبلی میں قانون سازی قبول نہیں کریں گے۔ ترجمان جے یو آئی اسلم غوری بولے، حکومت نے 26ویں آئینی ترمیم اور آئین سے غداری کی۔ منظور کیے گئے بلز پر دفاع کمیٹی میں بحث ہونی چاہیے تھی، حکمران اپنے لیے گڑھا کھود رہے ہیں، یہ قانون سازی انہی کے خلاف استعمال ہوگی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کے قومی اسمبلی میں وار، کہا یہ لوگ عوام سے منہ چھپاتے پھر رہے ہیں، انہوں نے خوفزدہ ہو کر بانی پی ٹی آئی کو ہدف بنا لیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا معاشی صورتحال پر اظہار اطمینان، وفاقی کابینہ سے خطاب میں کہا، پالیسی ریٹ کم ہونا معیشت کے لیے اچھا ثابت ہوگا، معاشی صورتحال بہتر ہونے سے روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے۔ دورہ سعودی عرب انتہائی کامیاب رہا، معدنیات، سولر انرجی، آئی ٹی شعبوں میں سعودی عرب کی گہری دلچسپی ہے۔ اسلام آباد میں تقریب سے خطاب میں بولے، آج ہم نے 2 منصوبوں کا سنگ بنیاد رکھا ہے، جو منصوبے 6 ماہ میں مکمل ہوتے تھے اب 3 ماہ میں مکمل ہوں گے۔ آئندہ سال 1,79,210 پاکستانی حج کی سعادت حاصل کر سکیں گے۔ حج پیکیج 10,65,000 سے 10,75,000 کے درمیان ہوگا۔ وفاقی کابینہ نے حج پالیسی 2025 کی منظوری دے دی۔ حج کوٹا گورنمنٹ اور پرائیویٹ حج اسکیم میں 50% کے تناسب سے تقسیم ہوگا۔ چھبیسویں آئینی ترمیم کے خلاف ایک اور درخواست سپریم کورٹ میں دائر، ڈائری نمبر بھی الاٹ، موقف اختیار کیا، ترمیم آئین کے بنیادی ڈھانچے سے متصادم ہے، عدلیہ کی آزادی کو سلب کرنے کا اختیار پارلیمان کے پاس بھی نہیں، عدلیہ کی آزادی سے متصادم ترمیم کالعدم قرار دی جائے۔ پنجاب بھر میں شہریوں کو گھر بنانے کے لیے 60 کروڑ روپے موصول، اپنی چھت اپنا گھر پروگرام میں 850 سے زائد درخواست گزاروں کو پہلی قسط کی ادائیگی، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی درخواست گزاروں کو مبارکباد، کہا پہلی قسط اکاؤنٹ میں منتقل ہو چکی، شہری اپنے گھر کی تعمیر کا آغاز کر سکتے ہیں۔ کاروبار میں سہولت کے لیے رکاوٹوں کو دور کیا جا رہا ہے، عالمی مالیاتی اداروں کا پاکستان پر اعتماد بڑھ رہا ہے، حکومتی اقدامات سے بیرونی سرمایہ کاری میں اضافہ ہو رہا ہے، وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا تقریب سے خطاب، کہا پالیسی ریٹ میں بتدریج کمی آ رہی ہے، حکومتی مؤثر معاشی پالیسیوں سے ترقی کی بنیاد رکھ دی۔ کراچی والوں کو بجلی کا ایک اور جھٹکا، نیپرا نے کراچی کے لیے بجلی 40 پیسے فی یونٹ مزید مہنگی کر دی، اضافہ اگست 2024 کی ماہانہ ایڈجسٹمنٹ قیمت میں کیا گیا کہ الیکٹرک صارفین سے اضافی وصولیاں جنوری 2025 کے بلز میں کی جائیں گی۔